बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज आप हज़रात की खिदमत में नमाज के ताल्लुक़ से दो बड़े अहम मसले पेश कर रहा हूँ। साइल का पहला सवाल यह है कि मुफ्ती साहब, अगर किसी को अत्तहियात याद ना हो तो वो तशहुद में क्या पढ़े, अपनी नमाज कैसे पूरी करे? एक मसला तो ये। दूसरा ये, अगर किसी को दरूद इब्राहीमी याद ना हो तो वो कोई और दरूद नमाज में पढ़ सकता है या नहीं? ये दो मसले हैं जिनका जवाब आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जा रहा है। आप किताब खोल के देखें, किताबुन नवाज़िल, इसमें भी ये दोनों मसले मिल जाएंगे। इमदादुल फतावा खोल के देखें, इसमें भी दोनों मसले मिल जाएंगे। रद्दुल मुख्तार खोल के देखें, इसमें भी दोनों मसले मिल जाएंगे। फतावा शामी खोल के देखें, इसमें भी दोनों मसले मिल जाएंगे। फ़िक़ही ज़वाबित खोल के देखें, इसमें भी दोनों मसले मिल जाएंगे। फतावा आलमगिरी खोल के देखें, इसमें भी ये दोनों मसले मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं तशहुद के ताल्लुक़ से, यानी अत्तहियात के ताल्लुक़ से। देखो, नमाज के 7 शराइत है, 6 फ़राइज़ है और नमाज के 14 वाजिबात हैं। अब हम यहाँ शराइत को स्किप कर देते हैं। शराइत कहते हैं बदन का पाक होना, कपड़े का पाक होना, सतर का छिपाना। इस जो नमाज शुरू करने से पहली चीज़ें हैं उनको शराइत कहते हैं, तो उनको छोड़ दीजिए, उनका तज़किरा छोड़ दीजिए यहाँ। अब हम फ़राइज़ से आते हैं, नमाज के फ़राइज़ की तरफ। नमाज के 6 फ़र्ज़ हैं, जिसमें से कायदा आखिरा में बैठना फ़र्ज़ है, और नमाज के 14 वाजिबात हैं, जिसमें से कायदा ऊला में बैठना यानी कि दूसरी रकत के कायदे में बैठना वाजिब है, और अत्तहियात का दोनों कायदों में पढ़ना वाजिब है। याद रखो मैंने क्या कहा। सबसे पहले मैंने कहा कि नमाज के 6 फ़र्ज़ों में से एक फ़र्ज़, आखिरी फ़र्ज़ ये है कि आप कायदा आखिरा में अत्तहियात के बक़दर बैठें, और नमाज के 14 वाजिबात में से एक वाजिब ये है कि आप जो है कायदा ऊला में अत्तहियात के बक़दर बैठे, और नमाज के 14 वाजिबात में से एक वाजिब दोनों कायदों में अत्तहियात का पढ़ना है। तो ये दो वाजिब और एक फ़र्ज़ है, याद रखें। कायदा आखिरा फ़र्ज़ है, कायदा ऊला वाजिब है, और दोनों कायदों में अत्तहियात का पढ़ना वाजिब है। अब चूँकि आपको अत्तहियात याद नहीं है, तो सबसे पहले आप अत्तहियात याद करने की कोशिश करें। जितनी याद है उतनी पढ़ना शुरू करें। नमाज के दोनों कायदों में अत्तहियात जितना याद है उतना पढ़ना शुरू करें। समझ में आ गई ना बात? अब आपको दोनों कायदों में अत्तहियात के बक़दर बैठना है। पता कैसे लगेगा? आप जिस इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हैं, कायदा ऊला देख लीजिए इमाम साहब कितनी देर में करते हैं, एक अंदाज़ा लगा लीजिए, यानी कितनी देर में अत्तहियात पढ़ के खड़े हो जाते हैं, इतना एक अंदाज़ा कर लीजिए। और उतनी देर आप कायदा ऊला में बैठे, यानी कि जब आप अकेले नमाज पढ़ रहे हो, तभी की बात कर रहा हूँ मैं, अकेले नमाज पढ़ रहे हो तो उतनी देर जो है, जितनी देर में कायदा ऊला में इमाम साहब बैठते हैं, उतनी ही देर आप जो है जब तन्हा नमाज पढ़े उतनी ही देर बैठे कायदा ऊला में। समझ में आ गई ना? और अत्तहियात जितना याद है उतना पढ़े। फिर जो है आप खड़े हो जाएंगे, बाकी नमाज आप मुकम्मल करेंगे, आखिरी कायदे में पहुंच जाएंगे। अब जब आप आखिरी कायदे में पहुंचेंगे तो यहाँ पर उतनी ही देर आपको बैठना है जितनी देर आप पीछे कायदा ऊला में बैठ के आए हैं, और यहाँ पर भी जितना अत्तहियात आपको याद है उतना अत्तहियात पढ़ेंगे। उतना अत्तहियात पढ़ने के बाद और उतनी देर मुकम्मल करने के बाद, जितनी देर में मुकम्मल अत्तहियात पढ़ लिया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जितनी देर इमाम अत्तहियात पढ़ता है उतनी देर को आप जो है ना एक अंदाज़ा लगा लीजिए कि इतनी देर में इमाम साहब ने अत्तहियात मुकम्मल करके खड़े हो गए हैं। तो अब आखिरी कायदे में क्या करना है आपको? आखिरी कायदे में अत्तहियात जितनी देर बैठने के बाद एक सलाम फेरेंगे और फिर से 2 सजदे करेंगे। इसको सजदे सहू कहते हैं, सजदे सहू कहते हैं। अब ये 2 सजदे करने के बाद, दाहिनी तरफ सलाम फेरने के बाद आपने 2 सजदे किए, फिर से जो है आप अत्तहियात के बक़दर ही बैठेंगे, और अत्तहियात के बक़दर बैठने के बाद फिर से आप जो है 2 सलाम फेर देंगे, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपकी नमाज अदा हो गई, फ़र्ज़ आपके ज़िम्मे से उतर गया, फ़र्ज़ आपके ज़िम्मे से उतर गया। लेकिन अगर आपने अत्तहियात याद नहीं किया
تو گناہ گار ہوگے، اور آپ اگر اس کو اپنی عادت بنا لیں گے کہ بھئی اتحیات تو یاد کرنا نہیں ہے، سجدہ سے اسے نماز ہو جا رہی ہے، تو گناہ گار ہوگے، آپ کے ذمے سے فرض اتر رہا ہے، مکروہ تحریمی کے ساتھ اتر رہا ہے۔ پھر یاد رکھیں مکروہ تحریمی کے ساتھ، اور مکروہ تحریمی کا حکم کیا ہے؟ مکروہ تحریمی کا حکم یہ ہے کہ وقت رہتے رہتے نماز لوٹا لی جائے۔ اب چونکہ آپ کو اتحیات یاد نہیں ہے، اس لیے آپ کو نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اتحیات آپ کو یاد کرنا ہوگا۔ اگر نہیں کریں گے تو نماز کا ایک واجب آپ سے ترک ہو رہا ہے، جس میں سجدہ سہو تو آ ہی رہا ہے، اور چونکہ جب آپ اتحیات یاد نہیں کر رہے تو پھر جان بوجھ کے آپ جو ہے ایک واجب کو ترک کرنے کی وجہ سے مکروہ تحریمی اپنی نماز کو کر رہے ہیں، اور جب مکروہ تحریمی ہو رہی ہے تو پھر وقت رہتے ہوئے لوٹانے کا حکم آپ پہ بھی لاگو ہو جائے گا۔ تو اس لیے اتحیات کو یاد کرنا بہت ضروری ہے، واجب ہے اتحیات کا پڑھنا، اس لیے آپ اتحیات یاد کریں۔ جب تک یاد نہیں ہوتا تو یہ طریقہ میں نے بتا دیا ہے، حوالے میں نے دے دیے ہیں، ان کو خوب اچھے سے دیکھ لیجئے گا۔ اچھا جی، دوسرا مسئلہ، اگر کسی کو درود ابراہیمی یاد نہ ہو تو وہ کیا کرے؟ یاد رکھو، میری بات کو دھیان سے سن لو، نماز کی سنتوں میں سے ایک سنت یہ ہے کہ نماز کے قاعدہ آخرہ میں اتحیات کے بعد درود ابراہیمی پڑھنا سنت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے نماز کے قاعدہ آخر میں اتحیات کے بعد درود ابراہیمی کا پڑھنا۔ اب یہاں پر سوال یہ کیا گیا ہے کہ اگر یاد نہ ہو تو کیا کرے، کیا کوئی اور دوسرا درود شریف پڑھ سکتے ہیں؟ تو دیکھو میرے بھائی، پہلے تو یہ آپ درود ابراہیمی یاد کرے۔ اگر آپ کو دوسرا درود شریف یاد ہے تو آپ نے وہ بھی تو یاد کیا ہوگا نا، آپ نے وہ یاد کیا ہوگا، اسی لیے آپ کے یاد ہوا ہے، تو آپ درود ابراہیمی بھی یاد کریں۔ ہاں، جب تک آپ کو درود ابراہیمی یاد نہیں ہو جاتا تو شریعت نے آپ کو اس بات کی اجازت دی ہے کہ آپ کوئی اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں، لیکن نماز کے اندر اور نماز سے باہر بھی آپ درود تاج وغیرہ نہیں پڑھ سکتے، جن میں جو ہے شرک الفاظ شامل ہے۔ یہ جو درود تاج ہے اس میں شرک الفاظ ہے، تو ایسے جو ہے کسی بھی درود کو نہیں پڑھ سکتے جس میں شرک الفاظ شامل ہو۔ تو اور یہ نماز کا بھی حکم ہے کہ نماز میں بھی نہیں پڑھ سکتے، اور نماز کے باہر بھی نہیں پڑھ سکتے، وظائف میں بھی نہیں پڑھ سکتے، کہیں پر بھی نہیں پڑھے جائیں گے۔ یاد رکھیں میں نے کیا کہا ہے، اگر آپ کو درود ابراہیمی یاد نہیں ہے تو جب تک آپ کو درود ابراہیمی یاد نہیں ہو جاتا تب تک آپ کوئی درود شریف دوسرا پڑھ لیجئے، مثلا اللہم صلی وسلم تسلیما، اس طریقے سے اللہم صلی، کوئی اور دوسرا درود شریف یا صلی اللہ علیہ وسلم ہی پڑھ لیجئے، سمجھ میں آگی نا، صلی اللہ علیہ وسلم ہی پڑھ لیجئے، تو کوئی ایسا چھوٹا موٹا درود شریف پڑھ لیجئے۔ لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ بھئی کوئی بھی درود پڑھنے سے جو ہے حق ادا ہو جائے گا تو درود ابراہیمی پڑھنا سنت ہے، اور کوئی اور درود اگر آپ پڑھیں گے تو یہ درود تاج وغیرہ جیسے درود ہے جو کہ شیعوں کے یا شرک الفاظ پہ مشتمل ہے، ایسا کوئی درود نہ نماز میں پڑھنا جائز ہے اور نہ ہی نماز کے باہر جائز ہے۔ امید ہے کہ یہ باتیں آپ حضرات سمجھ گئے ہوگے، دونوں مسئلے سمجھ گئے ہوگے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی آپ کو ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔